बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रशिया के एक स्टेट में एक इलाके में लोगों ने एक तंजीम बनाई, एक इदारा बनाया जिसका मकसद लोगों की अज़वाज ज़िंदगी को सुधारना था। उसके लिए उन्होंने इस सिमर फेटी नाम से एक तंजीम कायम की और उस तंजीम के ज़िम्मे जो काम लगाया गया था कि मिसाली जोड़ों को इकट्ठा किया जाए, सामने लाया जाए और जिनकी ज़िंदगी में प्रॉब्लम है, अज़वाज ज़िंदगी में मसाइल हैं, उनके सामने उनकी मिसालें पेश करके उनको ठीक किया जाए। इस दायरे का ये एक मकसद ये भी था कि कामयाब लोगों की ज़िंदगी की मिसालें दे के नाकाम ज़िंदगी अज़वाज ज़िंदगी वाले लोगों को राय रास्त पे लाना था। और इस सारे मकसद के लिए जो तंजीम थी उसको इस बात पे बड़ी तशवीश थी कि किस तरह हम इस सारे डाटा को इकट्ठा करके इस चीज़ को अप्लाई कर सकते हैं। तो इस मकसद के लिए उन्होंने एक तकरीब का अहतमाम किया और उसमें पूरे शहर से जितने शादीशुदा जोड़े थे सबको इनविटेशन दी गई। जब सब लोग मुकर्रर तारीख में पहुँचे तो हाल बहुत बड़ा हाल था जिसके अंदर मुख्तलिफ़ मकामात पर कुर्सियाँ लगाई गई थी। उन कुर्सियों पे टेबल और चेयर के एक कपल को बैठाया गया और उस तंजीम के जो मुंतज़मीन थे वो और एक दो अखबारी नुमाइंदे और एक टीवी रिपोर्टर, ये एक पूरा ग्रुप जो था वो मुख्तलिफ़ कपल्स के पास जाता और उनसे इसके बारे में इंफॉर्मेशन पूछता। और का एक जो अहम सवाल था वो जो हर टेबल से जाकर पूछते थे कि क्या आप दोनों के दरमियान कितना अरसा पहले कुछ झगड़ा हुआ था। तो ये शादी की ज़िंदगी में जो इंसान के अमूमन मामलात होते हैं उसमें ऐसे तो हो जाता है, लेकिन उनसे बाकायदा पूछा जाता था कि आप दोनों के दरमियान कितनी देर से कोई झगड़ा हुआ है या नहीं हुआ है। तो वो जो हर टेबल पे जाकर ये सवाल पूछते थे तो जो उनको जवाब आता था तो कोई कहता था मैं 2 साल हुए, 2 साल हुए हमारा झगड़ा हुआ था, कोई कहता 3 साल हुए, कोई कहता साल हुआ है। तो इस तरह कोई 3 साल से ज़्यादा कोई लोग उनके सामने नहीं आ रहे थे। तो इस जो ये बात उनको बड़ी तशवीश लग रही थी कि हम अपने जो मतलूबा नताइज लेना चाहते थे ताकि हमें मैक्सिमम लोग वो नज़र आएँ जिनका 5-5 साल हुए हैं और उनका दरमियान कोई किस्म का तनाज़ा नहीं हुआ। तो उनका जो ये जो तरीक़ाकार था इसके मुताबिक वो जब अपनी ये डाटा इकट्ठा कर रहे थे तो एक टेबल पे पहुँचे तो वहाँ एक मिस्टर विंसन नाम का आदमी था जिसने क्लेम किया कि उसकी और उसकी बीवी के दरमियान 5 साल पहले एक नोक-झोंक हुई थी, झगड़ा हुआ था। तो जब इस बात की तस्दीक पास बैठी उसकी बीवी से की गई तो उसने भी सर हिलाकर जवाब दिया कि हाँ, हमारे यहाँ 5 साल पहले झगड़ा हुआ था। लेकिन ये सारे इशू में एक टेबल से एक ग्रेस नामी लड़की उठी और वो चलकर उन नुमाइंदे और वो जो मुंतज़मीन के पास पहुंची तो उनसे पूछा कि व्हाट कैन आई डू फॉर यू, मैं आपकी क्या मदद कर सकती हूँ। तो उन्होंने पूछा कि हम इसी काम के लिए तो हम ये कर रहे हैं कि हमें मैक्सिमम लोगों से ये डाटा कलेक्ट करना है कि उनका अज़वाजी ज़िंदगी में कितना अर्सा पहले कोई तनाज़ा खड़ा हुआ था या कितना अर्सा पहले तनाज़ा नहीं हुआ था। उसने कहा कि ये अरसा कितना है। मैं कहा कि जनाब ये हमारे पास जो डाटा है उसके तकरीबन को 5 साल का अरसा है। तो वो फरमाने लगे कि 5 साल से ज़्यादा भी हो सकता है। तो वो कहते हैं कौन सा, कहाँ से आप ये कह रही हैं, किस अंदाज में कह रही हैं। कहती वो जो सामने जोड़ा बैठा हुआ ना, जो आदमी और औरत बैठी हुई है उनको काफ़ी अरसा हो गया है, मेरे ख्याल उनके दरमियान मुझे जो लगता है उनके दरमियान कोई तनाज़ा नहीं हुआ। तो वो बड़े हैरान हुए और जो रिपोर्टर थे उन्होंने पूछा कि आपको कैसे पता है। तो उसने फरमाया कि ये मेरे अम्मी अबू हैं, ये जो मैन है इसका नाम जॉन है और जो खातून है ये मार्गरेट है, ये दोनों मेरे वालिदैन हैं। तो इनको तकरीबन कोई 6-7 साल से मुझे पता है कि इनके दरमियान कोई ऐसा तनाज़ा खड़ा नहीं हुआ। तो वो बड़े खुश हुए और वो उनकी तरफ चले गए। जब उनके पास पहुँचे तो उन्होंने जाके उससे सवाल किया, मिस्टर जॉन बताइए आप क्या ये सच है कि आपके दरमियान कुछ 7 साल पहले तनाज़ा हुआ था। तो मिस्टर जॉन ने कहा नहीं, आपने गलत समझा है, हमें हमारे साथ आपस में जो तनाज़ा वो 10 साल पहले हुआ था। ये जो जवाब था ये उनके लिए बड़ा शॉकिंग था कि हमें 10 साल वाला बंदा मिल गया जिस 10 साल पहले उनका मियाँ बीवी का तनाज़ा हुआ था।
تو وہ حیران ہوئے کہ انہوں نے پوچھا کہ ابھی شادی کو کتنا عرصہ ہو گیا، کہتا ہے ہماری شادی کو 32 سال ہوئے، 32 ایئرز ہو گئے ہیں۔ تو وہ رپورٹر پوچھتا کہ آپ کو پھر گزشتہ 22 سال کا تو بہت افسوس ہوگا، تو وہ فرمانے لگے، جان فرمانے لگا نہیں ہمیں اتنا افسوس نہیں ہے، نوک جھوک ہوتی رہتی تھی لیکن ہم ایک دوسرے کو سمجھ گئے، پہلے 22 سال میں ہم سمجھ گئے، اس کے بعد 10 سال ہو گئے ہمارے درمیان کوئی کبھی تنازع نہیں ہوا۔ اور یہ بات ان منتظمین کے لیے اور رپورٹر کے لیے ایک بہت بڑی بات تھی کہ ان کو 10 سال عرصے تک تھے کوئی جھگڑا نہ ہونے والی فیملی جوڑا مل گیا یا فیملی مل گئی۔ اب اس کا اعلان کر دیا گیا کہ یہ جو کپل ہے، یہ جو میاں بیوی ہیں، یہ آج کے مثالی جوڑے کے طور پہ قرار دیے جاتے ہیں، مثالی جوڑا قرار دیے جاتے ہیں۔ اب مثالی جوڑا قرار دینے کے بعد ایک بہت بڑی پروقار تقریب ہوئی جس میں اس شہر کا میئر بھی آیا ہوا تھا، اور میئر کے ساتھ ایک چھوٹی سی بچی تھی جو آئس کریم کھا رہی تھی، اور اسی بچی نے جو گلدستہ تھا وہ مارگریٹ کو پیش کیا تھا، اور جو میئر تھا اس نے خود اپنے ہاتھوں سے جو جان تھا اس کو ایک پائپ جو وہ پیتے ہیں وہ پیش کیا تھا۔ تو اس طرح فوٹوگرافر وہاں تھے، تو ایک فوٹوگرافر نے کہا کہ آپ دونوں میاں بیوی اپنا ایک دوسرے کا ہاتھ تھام لیں، تو یہ میں جو پک آپ کی لوں گا، یہ تصویر جو لوں گا، یہ کل میرے اخبار میں فرنٹ پیج پہ شائع ہوگی۔ تو وہ دونوں نے ایک دوسرے کا ہاتھ تھاما، تو اس نے وہ تصویر بنائی، اور تصویر جو تھی وہ اگلے دن اخبار میں شائع بھی ہوئی۔ اب جب وہ یہ سارا فنکشن ختم ہوا تو وہ گھر جانے لگی، تو جو گریس ان کی بیٹی تھی نا وہ بہت خوش تھی، وہ بڑے پراعتماد تھی، اور وہ جب گھر پہنچے تو گھر پہنچتے ہی جو جان تھا اس نے اپنے ساکس اور اپنے موزے اپنے جوتے اتارے اور ان کو اوپر ہوا میں اچھالا، اور اپنی بیٹی گریس کو کہا کہ اپنی ماما کو بتا دو کہ میری ان کے ساتھ کوئی صلح نہیں ہے۔ تو جو لڑکی تھی اس نے گریس نے کہا کہ ابو جان بس بہت ہو گیا ہے، کیا آپ کو 10 سال ناراضگی جو آپ کی رہی ہے یہ کافی نہیں ہے؟ اور اگر آپ نے ابھی بھی صلح نہ کی تو میں صبح اخباری نمائندوں کو بلا کر سب حقیقت بیان کر دوں گی۔ تو اس لیے اس بات کو سن کر اس کے باپ جو تھا وہ تھوڑا سا کانشیس ہوا، تو چونکہ ایک اعزاز ملا تھا تو وہ کھڑا ہوا، تو جو مارگریٹ تھی وہ بھی کھڑی ہوئی، وہ بھی مسکرایا، وہ بھی مسکرائے، دونوں ایک دوسرے گلے ملے، اور اس طرح ایک وہ تنازع جس کو لڑکی نے ایک نئی چال کے ذریعے یہ ثابت کر دیا تھا کہ دونوں کے 10 سال پہلے لڑائی کوئی نہیں ہوئی، حالانکہ 10 سال سے ان کے آپس میں بول چال نہیں تھی۔ تو اس طرح وہ ان ماں باپ کے درمیان ایک صلح ہوئی، اور وہ اپنی اچھی زندگی گزارنے لگی۔ یہ ہوتی ہے ایک کامیاب چال جو ایک بیٹی نے چل کر اپنے والدین کے درمیان صلح کرائی۔ اللہ تعالی ہمیں بھی لوگوں کے درمیان صلح کرانے والا اور لوگوں کے درمیان محبت پیدا کرنے والا بنائے، آمین۔ السلام علیکم۔